बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज दो चीज़ों के ऊपर जो है वो आपसे बात होगी। एक तो जो साइफर वाला मामला है, उस मामले में आज पेशी हुई असद उमर की और शाह महमूद कुरैशी की FIA हेडक्वार्टर्स में जो पेशी हुई और सवालात और जवाबात हुए। शाह महमूद कुरैशी तो अभी तक चूँकि तहरीक इंसाफ की सरबराही मिलने की उम्मीद लगाए बैठे हैं, वो उसी बयानिए पे कायम रहे कि ये एक हकीकत थी, हमारी हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिश थी, साइफर ड्रामा नहीं था, साजिश नहीं थी, बल्कि उन्होंने कहा कि सियासी ड्रामा नहीं था, साजिश थी और इसको हमने गढ़ा नहीं था, बल्कि ये एक हकीकत के तौर पर सामने आई और जिससे उस वक़्त की सियासी और अस्करी क़यादत ने भी इत्तफ़ाक़ किया। और ये मामूली नोयत का होता तो फिर जो है दो बार कौमी सलामती कमेटी के इजलास जो है वो ना बुलाए जाते। अलबत्ता जो असद उमर हैं वो भी कुछ दस्तावेज़ात और रिकॉर्ड लेकर साथ गए थे और साथ ही साथ शाह महमूद कुरैशी भी, तो उनसे तंदोते सवालात, चुभते हुए सवालात भी FIA की जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ने किए हैं। उन सवालात के जवाबात जो है वो ये खुल कर नहीं दे सके कि ये जो इसको बदला कैसे गया, तब्दील कैसे किया गया, इसकी लैंग्वेज को डिकोड कैसे किया गया, और फिर सबसे बढ़कर बात जो है वो ये बात है कि इस साइफर को पब्लिक क्यों किया गया। इसका जो जवाब है वो शाह महमूद कुरैशी के पास भी नहीं था, क्योंकि ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की एक खिलाफ वर्जी थी कि जनाब आप इस साइफर को पब्लिक करें, अवाम में लहराएं, जलसों में लहराएं। कल जो तहरीक इंसाफ के सरबराह हैं इमरान खान, वो भी पेश होंगे। कल FIA तहकीकात को बुलाया गया है, समन जारी किया गया और इतलात यही कि वो भी पेश होंगे इस सिलसिले में। आज 2 घंटे तक तो तफ्तीश जो है वो असद उमर उनके साथ रही। असद उमर की वो ऑडियो, वो जिसमें आज़म खान, असद उमर और ये मौजूद हैं, इमरान खान, वो भी उनका भी उनके साथ जिक्र हुआ और उन्होंने इसको तस्लीम किया। उन्होंने कहा हाँ ठीक है, इस तरह की मीटिंग हुई थी और ये फैसला हुआ था कि हमने इसको इस्तेमाल करना है सियासी मकासद के लिए। और हमें जितना बताया गया, असद उमर ने कहा कि हमें जितना बताया गया वो यही था कि जनाब ये एक साइफर आया है और इसमें मेरी हुकूमत ख़त्म करने की जो है वो साजिश की गई है। अब वो ये कह रहे हैं कि जो कोडेड था वो क्या था और जो हमें दिखाया गया वो डिकोड था, उसमें ये बातें थी। तो इसके ऊपर जो शाह महमूद कुरैशी का मौक़िफ़ है वो असद उमर के मौक़िफ़ से कतई तौर पर जो है वो मुख्तलिफ है। शाह महमूद कुरैशी, जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि वो चूँकि उम्मीद लगाकर बैठ गए हैं कि मैं शायद इनके तहरीक इंसाफ के सरबराह के नायल होने के बाद, या अगर ये इनकी पार्टी की सदारत जो है इनसे छिन जाती है चेयरमैनी, तो मैंने ही बनना है। तो वो तो उसके ऊपर ही थे कि नहीं जी वो बात थी, हमने डिकोड नहीं किया, मेरे पास आया, मुझे फॉरेन सेक्रेटरी ने बताया। वो सारी बातें वही हैं जो उन्होंने आज़म खान एक बात की है कि मुझे फॉरेन सेक्रेटरी ने सबसे पहले बताया कि ये एक साइफर है, इस तरह का आया है और डोनाल्ड लू ने इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल की है। मैंने फौरी तौर पर इमरान खान को बताया, इमरान खान ने कहा कि अच्छा ठीक है जी, इसको जनाब देख लेते हैं। मीटिंग बुला ली गई, बीच में वो बातें गोल कर गए, वो क्योंकि ऑडियो वाले मामले में वो थे नहीं, तो उन्होंने कहा जी वो डिकोड भी सही हुआ है और पब्लिक करने का फैसला वो इमरान खान का था। असद उमर कहते हैं कि जनाब इस डिकोडेड और कोडेड जो साइफर था उसमें क्या फ़र्क है हमें नहीं बताया गया। हमें तो वो चीज़ दिखाई गई कि ये हमारी हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिश, उस वक़्त की जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है उसके ख़िलाफ़ साजिश हो रही है, तो इस वजह से हमने इसके साथ जो है वो खेलना है, पब्लिक को बताना है कि इस तरह ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत के साथ मिलकर ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। हाँ, अलबत्ता इसी वजह से जब उनकी मीटिंग ख़त्म हुई है तो वो जब उनके साथ FIA मीडिया के लोगों ने बात करने की असद उमर के साथ कोशिश की है तो वो उनको जोड़ देकर निकल गया। वो उन्होंने बातचीत नहीं की। उन्होंने कहा जी जो भी कौमी सलामती का मामला था ये मैं जवाब नहीं देना चाहता, जो उन्होंने मुझसे सवालात किए हैं मैंने उनके जवाबात दे दिए हैं, वो यहाँ पर नहीं बता सकता। वो गोल मोल से बात करके जो है वो चले गए। तो लेकिन वो उनका जो चेहरा था, जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी वो उनका साथ नहीं दे रही थी। वो उल्टा जो मीडिया वालों के साथ इस किस्म के सवालात ना करें, वो ना करें। लेकिन जो बात करने की, जो मैं आपको बात बताने की कोशिश कर रहा हूँ, वो मैं आपको बात ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो वो कहना चाह रहे थे वो उनकी ज़ुबान नहीं कह रही थी, उनकी बॉडी लैंग्वेज नहीं कह रही थी। शाह महमूद का और मौक़िफ़ था, असद उमर का और मौक़िफ़ था। अब इसको जांचेगी,
ایف آئی اے اب ان دونوں کے بیانات کو جانچے گی اور ان کے دونوں کے بیانات کو جانچنے کے بعد پھر وہ جو ہے وہ فیصلہ کرے گی کہ اس کے اوپر کیا کرنا ہے۔ اب دوسری بات وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، میں نے کہا کہ آپ کو اس کے بارے میں بھی بتایا جائے نا کہ ایک بہت بڑا نام ہے سیاست میں چودھری نثار علی خان کا۔ تو چودھری نثار علی خان آج کل کیا کر رہے ہیں، آئندہ ان کی سیاست کیا ہوگی، ان کی اسٹریٹجی کیا ہے۔ تو ان کے ایک قریبی دوست سے جو ہے وہ ہمارا رابطہ ہوا، تو ہم نے کہا کہ ان کے ساتھ ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، تو میں نے کہا کہ بھائی یہ چودھری نثار کی جو سیاست ہے وہ کس طرف جائے گی۔ تو انہوں نے کہا کہ چودھری نثار جو ہیں وہ انتخابی عمل میں حصہ لیں گے، بھرپور حصہ لیں گے اور آزاد لڑیں گے، کسی پارٹی میں شامل نہیں ہوں گے، نہ کسی موجودہ سیاسی جماعت میں جا رہے ہیں، نہ کسی نئی سیاسی جماعت میں جا رہے ہیں، نہ استحکام پاکستان میں جائیں گے، نہ تحریک انصاف جو ایک پارلیمنٹیرین بنی ہے اس میں جائیں گے، آزاد حیثیت میں لڑیں گے۔ اس کے بعد جو حکومت بنے گی اس والی جو حکومت بنے گی اس حکومت کے ساتھ وہ اتحاد کریں گے۔ یہ انہوں نے کہا کہ یہ اب تک ان کی پلاننگ ہے۔ وہ 2 حلقوں سے انتخاب لڑنا چاہ رہے ہیں، قومی اسمبلی کا حلقہ ہے 59 جس میں یہ ٹیکسلا ہے، چکری ہے، چکبیلی خان ہے، قدر سجدہ وغیرہ ہے۔ دوسرا وہ جو PP10 اس والا یہ جو پنڈی کا جو حلقہ ہے مورگا وغیرہ کا، اس سے وہ الیکشن لڑنا چاہ رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے پہلے بھی چونکہ ایک ہم نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ کاغذات نامزدگی جب انہوں نے استعفے دے دیے تھے تحریک انصاف والوں نے تو ضمنی الیکشن کروانے کا حکم دیا گیا تھا، بعد میں وہ سسپینڈ ہو گیا حکم۔ تو وہ انہوں نے کہا کہ اس وقت بھی ہم نے کاغذ جمع کروا دیے تھے، لیکن اب چودھری نثار علی خان ایکٹیو ہے اپنے مختلف حلقوں میں، یونین کونسلز میں، گاؤں میں، دیہاتوں میں جو ان کا حلقہ ہے اس میں وہ جا رہے ہیں، لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ جناب میں الیکشن لڑوں گا، آزاد حیثیت سے الیکشن لڑوں گا، اور اس کے بعد آپ لوگوں کے مشورے کے ساتھ حکومت جو آنے والی حکومت ہوگی آپ لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے اس حکومت کا میں حصہ بنوں گا، اس میں شمولیت اختیار کروں گا۔ اس قسم کا وہ ان کو لالی پاپ جو ہے وہ دے رہے ہیں۔ ورنہ چودھری نثار علی خان کا جو انداز سیاست ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ تھوڑا سا جس قسم کی شخصیت کے مالک ہے کہ وہ اپنے آپ کو بڑا وہ سمجھتے ہیں، ایک بہت اونچے لیول کا ایک سیاستدان سمجھتے ہیں، اور پھر ان کا جو ایک مختلف لوگوں سے ملنے کا مزاج ہے وہ بھی ان کا طریقہ کار بھی جو ہے وہ اپنا ہے۔ وہ ظاہر ہر بندے کی ایک اپنی سائیکی ہوتی ہے، تو ان کی وہ طبیعت بھی اس قسم کی ہے، تھوڑا سا تکبر بھی ہے، لیکن جب لوگوں سے ملتے ہیں، لوگوں کے کام شام کروانا وہ بھی ایک سلسلہ ہے۔ نواز شریف کی جو نون لیگ ہے ان کے ساتھ تو انہوں نے کوئی رابطہ نہیں کیا، ہاں PTI نے ان کو آفر کی ہے کہ آپ ہماری جماعت میں آ جائیں، لیکن اس کا بھی انہوں نے ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا۔ اس وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں میں آزاد لڑوں گا، آزاد لڑنے کے بعد میں اگر جیت جاتا ہوں تو پھر جو ہے وہ فیصلہ کروں گا کہ سیاسی کون سی جو حکومت ہے اس میں شامل ہونا ہی نہیں ہونا، لیکن ان کے لوگوں کی یہی رائے ہے کہ حکومت میں جو ہے شمولیت اختیار کرنی چاہیے۔ اس حوالے سے بھی آنے والے دنوں میں جو بھی چیزیں ہوں گی کھل کر آ جائیں گی، سامنے آ جائیں گی تو آپ کے سامنے رکھ دیں گے، کیونکہ آپ کو کوئی چیز چھپی رہ نہیں گئی۔ تو یہ 2 جو ڈیولپمنٹس تھی میں نے کہا ان دونوں ڈیولپمنٹس کو جو ہے وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کیا جائے کہ یہ جو کل جو ہے اب عمران خان کو FIA کے سامنے پیش ہونا ہے، باقاعدہ ان کو نوٹس جاری کیا گیا ہے، کچھ سوال نامے آج دیے گئے ہیں، وہ پھر ان کی دوبارہ طلبی بھی ہوگی، ان سوالوں کے جواب تحریری طور پر مانگے گئے ہیں اسد عمر سے اور شاہ محمود قریشی سے، اور پھر جب ان سوالوں کے جوابات ملائے جائیں گے، ریکارڈ دیکھا جائے گا، دستاویزات دیکھی جائے گی، پھر پتہ چلے گا کہ سائفر کا جو ڈرامہ رچایا گیا تھا اس میں ان کرداروں کا کیا کام تھا۔ کل عمران خان کی جو پیشی ہوگی وہ بھی بڑی اس میں اہمیت کی حامل ہے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔